ताज महलों का कोई इरादा कहाँ, मेरी मंजिल कोई शाहज़ादा कहाँ। ताज महलों का कोई इरादा कहाँ, मेरी मंजिल कोई शाहज़ादा कहाँ। झोपड़ी ही में घुट घुट के मर जाऊंगी, झोपड़ी ही में घुट घुट के मर जाऊंगी। मेरी किस्मत में कोई हवेली नहीं, मेरा बचपन कटा गम की आगोश में। और शेर आखिर पढ़ती हूँ, समात की जगह कि फैसला तुझको करना है सच्चाई से, देख मेरी तरफ दिल की गहराई से। फैसला तुझको करना है सच्चाई से, देख मेरी तरफ दिल की गहराई से। एक मोहब्बत की सादा हकीकत हूँ मैं, एक मोहब्बत की सादा हकीकत हूँ मैं। तेरे सर की कसम मैं पहेली नहीं, मेरा बचपन कटा। और ये मक्ते का शेर एक बाप की तरफ से अपनी बेटी तक, बेटी की तरफ से अपने बाप तक पहुंचाती हूँ। यहाँ पे सभी औलादों के वालिदैन यहाँ तशरीफ फरमा हैं, भाई मौजूद हैं, उन्हें भी आने वाले वक्त में उनको भी किसी न किसी का बाप बनना है। मैं ये शेर मक्ते का शेर पढ़ती हूँ, उसके बाद आप सभी की ज़हमत तमाम पढ़ती हूँ, सुनिएगा। कि आज तक कोई नकहत को समझा नहीं, इसका अफसोस नकहत रहेगा सदा। आज तक कोई नकहत को समझा नहीं, इसका अफसोस नकहत रहेगा सदा। अपने बाबा की आंखों का जुगनू हूँ मैं, अपने बाबा की आंखों का जुगनू हूँ मैं। उसके आंगन की कोई चमेली। बहुत अच्छे, वाह वाह वाह। अरे भाई निकाहत साहिबा, मुझे गज़ल के लिए हुक्म हो रहा है, हालांकि उस गज़ल को यहाँ पढ़ चुकी हूँ, मगर अगर आप सभी की इजाज़त हो तो एक मतलब और सिर्फ 2 शेर उस गज़ल के पढ़ना चाहूँगी। उसके बाद आपका हुक्म और मैं हाजिर हूँ। जी बिल्कुल। गमे हयाती गमे दिल, गमे फिराक नहीं। गमे हयाती गमे दिल, गमे फिराक नहीं। बिछड़ गए हैं तो मिलने का इश्तियाक नहीं। बहुत अच्छा मसला है तो मिलने का इश्तियाक नहीं। क्या कहने भाई, यकीन कीजिएगा कि मेरी मेहनत वसूल हो गई, यहाँ आने की आप सभी की दुआएं मुझे मिल गई। ये शेर बतौर खास पढ़ती हूँ, समात कीजिएगा। कि मेरी गली से गुजरते हो अजनबी की तरह, मेरी गली से गुजरते हो अजनबी की तरह।
یہ انتقام کی سازش ہے، اتفاق نہیں۔ کیا اچھا شعر بھائی، واہ واہ واہ، بہت اچھا شعر۔ جی میں پڑھتی ہوں، یہ انتقام بہت شکریہ۔ کی سازش ہے، اتفاق نہیں، واہ واہ واہ، بہت اچھا گلی سے گزرتے ہو اجنبی کی طرح، میری گلی سے گزرتے ہو اجنبی کی طرح، میری گلی سے گزرتے ہو اجنبی کی طرح، یہ انتقام کی سازش ہے، اتفاق نہیں۔ اور جتنے بھی نوجوان دوست میرے بھائی یہاں تشریف رکھتے ہیں، میں یہ شعر ان کے لیے پڑھتی ہوں، بطور خاص سماعت کیجیے گا کہ قدم بڑھاؤ۔ محبت ایک طرح کی نہیں ہوتی حضرت، یہ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں۔ ہر انسان کو رشتہ اگر کسی سے بہن کا بنا لیتا ہے تو وہ بھی محبت ہے، ایک بیٹی اپنے ماں باپ سے کرتی ہے وہ بھی محبت ہے، ایک بھائی اپنی بہن سے کرتا ہے وہ بھی محبت ہے۔ تو محبت کے کئی نام ہیں اور عورت کے بھی کئی روپ ہیں۔ میں شعر پڑھتی ہوں، سماعت کیجیے گا بطور خاص کہ قدم بڑھاؤ محبت میں احتیاط کے ساتھ، قدم بڑھاؤ محبت میں احتیاط کے ساتھ، قدم بڑھاؤ محبت میں احتیاط کے ساتھ، تمام عمر کا بندھن ہے یہ مذاق نہیں، تمام عمر کا بندھن ہے یہ مذاق نہیں۔ اور آپ کی بے پناہ محبت بے پناہ خلوص کے نام یہ شعر پڑھتی ہوں، سنیے گا کہ تمہاری یاد کا دیپک کہاں کروں روشن، تمہاری یاد تمہاری یاد کا دیپک کہاں کروں روشن، تمہاری یاد کا دیپک کہاں کروں روشن، میری حیات کے کمرے میں کوئی تار نہیں، اچھا قافیہ، میری حیات